अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाज़रीन। कभी ऐसा हुआ है कि आप कोई ड्रामा देख रहे हैं और अचानक दिल बोझल हो जाए, आंखें नम हो जाए और महसूस यूँ है कि ये कहानी कहीं न कहीं आपकी अपनी तो नहीं। पाकिस्तानी ड्रामे सिर्फ कहानियाँ नहीं होते, ये हमारे मुआशरे, हमारे रिश्तों, हमारे खामोश तकलीफ़ों की अक्कासी करते हैं। कुछ ड्रामे हमें हंसाने के लिए नहीं बल्कि हमें रुलाने, हमें झंझोड़ने और सोचने पर मजबूर करने के लिए बनाए जाते हैं। आज की वीडियो में लेकर आए हैं ऐसे दिल तोड़ देने वाले पाकिस्तानी ड्रामे जिन्होंने मोहब्बत, कुर्बानी, धोखे और दर्द को इतनी हकीकत के साथ पेश किया कि हर सीन दिल पर नक्श बन जाता है। ये वो कहानी है जो ख़त्म होने के बाद भी दिल में ज़िंदा रहती हैं। तो तैयार हो जाइए आज की फहरिस्त के लिए, क्योंकि इसको देखकर आप अपने आंसू रोक नहीं पाएंगे। छोटी सी गुजारिश है, हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करके लाजमी जाएं। ड्रामा सीरियल मेरे हमदम। प्यारे नाजरीन, ये कहानी है तवक्कुआत और हकीकत के बीच के फ़र्क की, और उस इंसान की जो बगैर कुछ कहे हर मुश्किल में साथ खड़ा रहता है। कहानी वर्दा के गिर्द घूमती है जो एक रोमानवी लड़की और ख्वाबों की दुनिया में रहती है। इसकी ज़िंदगी में दो अहम लोग होते हैं, हारिस जिससे वो बेपनाह मोहब्बत करती है और उसामा जो हारिस का बेहतरीन दोस्त है और खामोशी से वर्दा से मोहब्बत करता है। वर्दा और हारिस की शादी हो जाती है, मगर शादी के बाद हकीकत आहिस्ता आहिस्ता सामने आने लगती है। हारिस जज्बाती नहीं बल्कि जिद्दी और गैर जिम्मेदार साबित होता है। छोटी छोटी बातों पर झगड़े, घरेलू जिम्मेदारियों से भागना और वर्दा के एहसासात को नजरअंदाज करना, ये सब कुछ वर्दा के लिए बहुत तकलीफदेह बन जाता है। वर्दा खामोशी से सब कुछ बर्दाश्त करती रहती है, जबकि उसामा वर्दा को देखकर हर वक्त इसका सहारा बनता है। वो कभी अपनी मोहब्बत के इजहार नहीं करता, क्योंकि इसके लिए दोस्ती और हदूद सबसे ज़्यादा अहम होते हैं। वक्त के साथ हारिस की ज़िंदगी मज़ीद बिगड़ती है। जब नौकरी और ख़ानदानी मसाइल से हकीकत का सामना कराते हैं, तब वर्दा खुद से सवाल करने लगती है कि सिर्फ मोहब्बत ही काफ़ी नहीं होती, सुकून और इज़्ज़त भी ज़रूरी होता है। ड्रामा सीरियल दिल पे ज़ख्म खाए। इस ड्रामे की कहानी शफक के गिर्द घूमती है जो एक मासूम, सादा और सीधा दिल लड़की होती है। शफक अपनी फैमिली के लिए हर चीज़ कुर्बान कर देती है, अपनी खुशियाँ, अपने ख्वाब, अपनी ख्वाहिशें, सब कुछ नाजरीन। लेकिन ज़रा भी अंदाज़ा नहीं होता कि इसके आसपास मौजूद लोग इसकी ज़िंदगी को खेल समझकर खेल जाएंगे। नाजरीन, यही सबाहत की एंट्री होती है, एक चालाक, खुदगर्द और मकार जो अपने फ़ायदे के लिए दूसरों के जज्बात से खेलने में ज़रा भी नहीं हिचकिचाती। सबाहत की साजिशों का नतीजा ये निकलता है कि ना सिर्फ शफक की ज़िंदगी मुश्किल हो जाती है, बल्कि कई खूबसूरत रिश्ते भी टूटने लगते हैं। इस दौरान कमाल का किरदार सामने आता है जो शफक की ज़िंदगी में उम्मीद लेकर आता है, जो सही और गलत के बीच कमाल एक ऐसा इंसान है। मोहब्बत, गलतफहमी, शादी के मसाइल और जज्बाती धोखे, ये सब शफक की ज़िंदगी में एक के बाद एक ज़ख्म बनकर आते हैं। ड्रामा सीरियल दिले जानम, ये सिर्फ एक मोहब्बत की कहानी नहीं प्यारे नाजरीन, दिल और जज्बात की गहरी दास्तान है। कहानी जोया के गिर्द घूमती है जो एक मोहब्बत करने वाली बीवी और माँ होती है। जोया की ज़िंदगी उस वक्त बदल जाती है जब इसे दिल की शदीद बीमारी लाहक हो जाती है और डॉक्टर कहते हैं कि हार्ट ट्रांसप्लांट के ज़रिए इनकी जान बचाना मुश्किल है। एक अलमनाक हादसे के बाद जोया को नया दिल मिलता और सर्जरी कामयाब हो जाती है, मगर सर्जरी के बाद वो अजीब एहसास महसूस करने लगती है, जैसे वो किसी और की यादें और जज्बात जी रही है। डॉक्टर अरहम की एंट्री होती है जो जोया का सर्जन होता है। अरहम हमेशा पेशेवराना हदूद में रहना चाहता है, मगर जोया के साथ एक जज्बाती ताल्लुक बनने लगता है। आहिस्ता आहिस्ता ये राज खुलता है कि जो दिल जोया को मिला था वो इसकी अपनी अधूरी मोहब्बत की कहानी थी जो किसी न किसी तरह अरहम से जुड़ी होती है। जोया का शौहर इस बात पर शर्मिंदा होता है कि इसने कभी जोया को वक्त नहीं दिया। खानदानी दबाव, गलत फहमियाँ और जज्बाती टकराव मजीद बढ़ जाता है। ड्रामा सीरियल आखिर कब तक, ये एक ऐसा ड्रामा है जो सीधा सवाल करता है कि औरत कब तक खामोश रहेगी। कहानी दो बहनों नूर और फजर के गिर्द घूमती है। दोनों एक ऐसे घर में पली बड़ी होती हैं जो टॉक्सिक और कंट्रोल करने वाला होता है। इनकी माँ सफिया खुद तशद्दुद का शिकार होती है, दादी का हुक्म पूरे घर पे चलता है। नाजरीन, नूर एक मजबूत और निडर लड़की होती है जो गलत बात के खिलाफ खड़ी हो जाती है, जबकि इसके वालिद फालिज के शिकार होते हैं और नूर घर की जिम्मेदारी संभालती
لگتی ہے۔ ناظرین گیراج کا کاروبار بھی چلانے لگتی ہے مگر خاندان اسے قبول نہیں کرتا۔ ناظرین دوسری طرف فجر ہے، نہایت معصوم اور خوف زدہ۔ اس کا ٹیوشن ٹیچر جعفر اسے ہراساں کرتا ہے اور ویڈیوز کے لیے بلیک میل کرتا ہے۔ عزت کے نام پر فجر کو خاموش کروا دیا جاتا ہے ناظرین اور جلد شادی کروا دی جاتی ہے مگر نور خاموش نہیں رہتی۔ جب سچ سامنے آتا ہے اور فجر ڈپریشن میں خودکشی کی کوشش کرتی ہے تو نور نظام کے خلاف کھڑی ہو جاتی ہے۔ عدالتی مقدمہ چلتا ہے، جعفر کے جرائم بے نقاب ہوتے ہیں اور آخرکار اسے سزا ملتی ہے۔ ڈرامہ سیریل گھر تتلی کا پر یہ کہانی دوستوں کے نام پر کیے گئے دھوکے کو بے نقاب کرتی ہے جس نے پوری زندگی الٹ کر رکھ دی ہوتی ہے۔ ناظرین اس ڈرامے کی کہانی شفق کے گرد گھومتی ہے جو ایک امیر، نرم دل اور جذباتی طور پر مضبوط لڑکی ہوتی ہے۔ شفق اپنی کالج فرینڈ انجی کو دو بہنوں کی طرح سمجھتی ہے، اس کے اخراجات، تحفے، خریداری سب کچھ اٹھاتی ہے مگر انجی دراصل لالچی اور خود غرض ہوتی ہے۔ وہ شفق کے پیسے اور اسٹیٹس کا فائدہ اٹھاتی ہے۔ شفق کی بھابھی ارم پہلے سے ہی سمجھ جاتی ہے کہ انجی کی نیت ٹھیک نہیں ہے مگر شفق اس پر اندھا اعتبار کرتی ہے۔ انجی کی شادی آفتاب سے ہو جاتی ہے مگر وہ اچھی بیوی نہیں بنتی اور نہ ذمہ داریاں اٹھاتی ہے۔ جب شفق کی شادی اظہر سے ہوتی ہے تو وہ لاہور منتقل ہو جاتی ہے۔ انجی کا اصل چہرہ اور زیادہ سامنے آتا ہے، وہ ہمدردی اور جھوٹی فکر کے ذریعے آہستہ آہستہ اظہر کے قریب ہو جاتی ہے۔ نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ شفق کو اس کے گھر سے نکال دیا جاتا ہے مگر سچ زیادہ دیر نہیں چھپتا۔ انجی کے پرانے جھوٹ اور حرکتیں بے نقاب ہو جاتی ہیں۔ اظہر معافی مانگتا ہے مگر شفق اب مضبوط بن چکی ہوتی ہے، واپس جانے سے انکار کر دیتی ہے جبکہ انجی سب کچھ کھو کر اکیلی رہ جاتی ہے۔ ڈرامہ سیریل 5 ناظرین یہ ڈرامہ ریپ، وکٹم بلیمنگ اور نظام کی ناانصافی کو بے نقاب کرتا ہے۔ یہ کہانی ہے سچ، حوصلے اور معاشرے کے دوہرے معیار کی۔ کہانی حبیبہ کے گرد گھومتی ہے جو ایک نوکرانی کی بیٹی ہوتی ہے اور ایک شادی کے گھر کام کرتی ہے۔ ایک دن اس کا منگیتر ہاشم اسے ایک زیر تعمیرات عمارت میں بلا کر اس کی عصمت دری کرتا ہے۔ حبیبہ صدمے کی حالت میں گھر لوٹتی ہے مگر حالات کا فائدہ اٹھا کر ساحل جو ذہنی طور پر کمزور ہوتا ہے اس پر الزام لگا ڈالتا ہے۔ طاقتور لوگ میڈیکل رپورٹس میں رد و بدل کر دیتے ہیں۔ حبیبہ کو ذہنی مریض قرار دیا جاتا ہے اور معاشرہ اسے مجرم بنا دیتا ہے۔ عزت کے خوف سے اسے اپنی فیملی بھی چھوڑ دیتی ہے۔ جب حبیبہ حاملہ ہوتی ہے تو اس کی ماں زبردستی اس کا اسقاط حمل کروا دیتی ہے۔ حبیبہ سوشل میڈیا پر آواز اٹھاتی ہے لیکن اسے وہاں سے بھی شرمندگی اور نفرت کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ وقت کے ساتھ سچ سامنے آتا ہے اور اصل مجرم بے نقاب ہوتا ہے، وہ طاقتور لوگ جو پیسے اور اثر و رسوخ سے ہر حقیقت دبا دیتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل منافق ناظرین اس ڈرامے کی کہانی بتاتی ہے کہ پیسہ سب کچھ نہیں ہوتا، پیارے ناظرین انسانیت ہی اصل جیت ہوتی ہے۔ کہانی اجالا سے شروع ہوتی ہے جو ایک سادہ خوددار متوسط طبقے کی لڑکی ہوتی ہے۔ ایک فیکٹری حادثے میں اجالا کے والد اور بھائی جاں بحق ہو جاتے ہیں۔ یہ فیکٹری ایک طاقتور اور امیر عورت امیر جہاں کی ہوتی ہے۔ اپنی غلطی چھپانے اور کیس دبانے کے لیے اجالا کی ماں پر وہ دباؤ ڈالتی ہے کہ اجالا کی شادی اس کے بیٹے ارمان سے کر دی جائے۔ جیسے شادی کوئی معاوضہ ہو، ارمان شروع سے ہی اجالا کو قبول نہیں کرتا۔ گھر میں اجالا کو نوکرانی کی طرح رکھا جاتا ہے۔ توہین، طعنے اور جذباتی اذیت روز کا معمول بن جاتی ہے۔ دوسری طرف ارمان کی بھابھی معصومہ، چالاک اور لالچی ہوتی ہے، وہ غیرت اور خودداری کے نام پر گھر لوٹ رہی ہوتی ہے مگر آہستہ آہستہ سب کچھ بے نقاب ہو جاتا ہے۔ ارمان کو احساس ہوتا ہے کہ اصل منافق کون تھا۔ اجالا اپنی خاموشی، صبر اور خودداری سے سب کے دل جیت لیتی ہے اور ایک مضبوط عورت بن کر ابھرتی ہے۔ تو ناظرین یہ تھے وہ ڈرامے جو تفریح مہیا نہیں کرتے بلکہ دل کی گہرائیوں کو چھو جاتے ہیں۔ ان ڈراموں نے ہمیں سکھایا کہ محبت مکمل نہیں ہوتی، کچھ کہانیاں صرف یادوں میں زندہ رہ جاتی ہیں۔ ناظرین آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے، اگر ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کر کے ضرور جو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ڈرامہ سے ریلیٹڈ تمام اپڈیٹس آپ کو وقت پر ملتی رہیں۔